Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मोहम्मद फैसल असीस। आज का जो हमारा वीलॉग है ये दीन इस्लाम और डिजिटल दौर, जो आजकल दौर चल रहा है, डिजिटल मीडिया जो चल रहा है उसके ऊपर है। आपने देखा होगा कि आजकल आपने जो डिजिटल मौलवी हैं वो आपने देखा होगा कि टिकटॉक, फेसबुक, इंस्टाग्राम और यूट्यूब पे मुख्तलिफ तरह के वजीफ़े आपको बता रहे होते हैं। तो मेरे नज़दीक उन वजीफ़ों पे अमल करने की बजाय आप लोग कुरान को पढ़ें, कुरान को पढ़ें, कुरान को खोलें। उसे ऊपर वाली मंजिल में या ऊपर वाली अलमारी में रखने की बजाय आप कुरान को कुछ देर के लिए पढ़ लें, उसका उर्दू तर्जमा ले लें, उसे पढ़ें, अहादीस को पढ़ें, नमाज पढ़ें। आपको किसी वजीफ़े की ज़रूरत नहीं पेश आएगी। अल्लाह की ज़ात आप पे एहसान करेगी, अपना जो नज़र करम है वो करेगी, क्योंकि हमें कुरान पाक दिया गया है सीखने के लिए। ना सिर्फ ये कि अपनी जो 30 नेकियां मिलती हैं वो हासिल करने की बजाय हमें उसे उर्दू तर्जमे के साथ पढ़ना चाहिए कि कुरान हमें क्या क्या रहा है। तो इसी तरह ही आपने देखा होगा कि आजकल इस्लाम तो बहुत ही आसान है लेकिन उसे मुश्किल बना दिया गया। आप ये वजीफ़ा करेंगे तो आपको ये हासिल होगा, ये वजीफ़ा करेंगे ये हासिल होगा। बनिस्बत इस तरह के अमल के हमें नमाज, कुरान, अहादीस और जो अल्लाह के नबी ने हमें अहकामात दिए हैं उन पे अमल करना चाहिए, बनिस्बत कि इस तरह की ये जो डिजिटल मौलवी हैं इनकी बातों पे अमल करने के। बहुत सारी चीज़ें, और हम वैसे भी वेले लोग होते हैं और वेले बहुत ज़्यादा हम मसरूफ़ होते हैं। हमें इतना हमारे पास टाइम नहीं होता कि हम कुरान को पढ़ लें। अगर हमने कुरान को पढ़ना है तो उसका तर्जमा भी पढ़ लें, ये हमारे पास टाइम नहीं है। इसके लिए मैं आपको एक एप्लीकेशन बताता हूँ, इस्लाम 360 एप्लीकेशन है। बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है। इसके अंदर कुरान पाक आपको मिल जाएगा, कुरान पाक एक एक सपारे के साथ एक एक सूरत आपको मिल जाएगी, उसका तर्जमा मिल जाएगा, एक एक लफ्ज़ का मतलब आपको मिल जाएगा। तो आप ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें। बनिस्बत अगर आपने कुरान को वैसे नहीं पढ़ना, फ़िज़िकली नहीं पढ़ सकते, आपको कोई मसरूफियात हैं, तो आप ये एप्लीकेशन को डाउनलोड करें और जहाँ भी हैं आप, अगर आप सफ़र कर रहे हैं तो आप सफ़र में अपनी एप्लीकेशन ओपन करें, कुरान पढ़ना है कुरान पढ़ें। मैं आपको एक आम सी एग्जांपल देता हूँ। आजकल आपने डिजिटल मीडिया है, वहाँ पे ना लोगों ने अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए अजीब अजीब से लोग आए हुए हैं। छोटा पीर आ गया, निक्का पीर आ गया, इस तरह की वो बच्चे हैं और छोटी छोटी सी हरकतें कर रहे हैं, ऐसी अजीबो गरीब हरकतें कर रहे होते हैं कि बंदा सोचता है ये कोई पागल लोग हैं। लेकिन नहीं, वहाँ पे आप उनकी रेटिंग चेक करेंगे, उन्हें करोड़ों करोड़ों लोग नहीं हैं तो लाखों लोग उन्हें फॉलो कर रहे हैं और उनके व्यूज़ आ रहे हैं और उन्हें उस चीज़ के पैसे मिल रहे हैं। मुझे ये नहीं है कि उन्हें पैसे मिल रहे हैं, लेकिन ये है कि हम एक बेवकूफ़ ऐसी कौम बन रहे हैं कि हम उनके पीछे जा रहे हैं और हम सोचते हैं कि हम उनसे फैज़याब हो जाएंगे। हालांकि हमारे पास कुरान है, कुरान ने हमें जो हमारा सही और बुरा है वही हमें बताया है, लेकिन हम उसे नहीं खोलते, उसका तर्जमा नहीं पढ़ते। हम इस तरह के बच्चों के पास जा रहे हैं। हालांकि अगर हमने किसी डॉक्टर के पास भी जाना हो ना, हम उसे देखते हैं कि आया इसने स्पेशलाइजेशन किस चीज़ में की हुई है। एमबीबीएस कर ली है, इसके बाद ये आँख का डॉक्टर है, स्पेशलाइजेशन इसने आँख में की है, दिमाग का है, दिल का है, किस चीज़ में इसने स्पेशलाइजेशन की हुई है, हम उसके पास तब जाते हैं। लेकिन हम इस तरह के जो डिजिटल मौलवी हैं, हम ना इनकी कोई डिग्री देखते हैं ना, और बस वो जिस तरह उन्होंने हमें कोई वजीफ़ा बता दिया है हम उसके पीछे लग जाते हैं, और वो बनिस्बत इसके कि वो हमें कोई फ़ायदा दें, हमें उल्टा नुकसान करते हैं। और इस तरह की एक एग्जांपल है जो मैंने अपने बुज़ुर्गों से सुनी है कि इस तरह के जो डिजिटली जो पीर बने होते हैं वो थे कि किसी के वो घर में आए, वो बाबा जी ने उनके बारे में बहुत सारी बातें सुनी हुई थी, तो उन्होंने बुला लिया उन्हें। तो उन्होंने उनसे गुजारिश की कि बाबा जी मेरियां ना 2 बेटियां पहले है, तो मैं चाहता है कि मेरा इस दफ़ा ना मुंडा होवे। तो बाबा जी ने क्या जी आप बाबा जी ने हूँ तेनों ना दुआ देती है, हूँ ऐत की मुंडा ही होना है। तो वो अल्लाह का करना क्या हुआ कि साल बाद अल्लाह ताला ने एक और बेटी दे दी। तो वो साल 1.5 साल के बाद दोबारा बाबा जी का वहाँ पे गुजर हुआ, तो वो फिर बाबा जी को ले आए। तो बाबा जी ने पहले भी जाते हुए कहा था कि एक काला बकरा और इस तरह की काली मुर्गी और इस तरह की काफ़ी सारी जो चीज़ें वो आपने हमें देनी है। दोबारा बाबा जी को लाए तो फिर इसी तरह ही उन्हें दोबारा अर्ज़ की कि बाबा जी वो पिछली दफ़ा जो आप वजीफ़ा करके गए थे वो अमल नहीं हुआ, तो अल्लाह ताला ने बेटी दी है। तो बाबा जी ने कहा कि ऐत की जड़ा मैं तेनों वो वजीफ़ा करके देना ना, उसमें तुम्हें बेटा होगा। तो लेकिन प्रोसेस वही है, और प्रोसेस में जिस तरह बकरा वगैरह वो सारी चीज़ें और साथ में पैसे वगैरह भी थे।
وہ بتا رہے تھے کہ اس ٹائم کے 500 روپیہ دیا تھا وہ لڑکا، وہ جو آدمی تھا نا، وہ کپڑے کا کام کرتا تھا، اس ٹائم اس نے 500 روپیہ دیا، جس ٹائم 500 کی بہت زیادہ ویلیو تھی۔ تو بابا جی نے پھر وہ پڑا پڑا، تو ایٹ دی اینڈ کیا ہوا کہ پھر اگلے سال بیٹی ہوئی۔ تو وہ آدمی کو نا بہت زیادہ غصہ آیا، اس نے کیا کیا، بابا جی کو بڑے پیارے طریقے سے بلایا، اور بابا جی کے جو ہو سکتے تھے نا، جتنے ہو سکے اس سے ڈنڈے پھیرے۔ تو اس کی جو بیوی تھی اس نے آ کے چھڑایا کہ ایسے ہی بابا کتے گالی نہ پی جائے، چھڑ دے۔ تو بابا جی کو جانے دیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو 4 بیٹے دیے۔ تو وہ آدمی بڑا ہنستا تھا اور ساتھ میں کہتا تھا 4 ڈنڈے پھیرے تو 4 ہی اللہ میاں نے مینوں منڈے دیتے ہیں، تو ایک ادھا ہور پھیر دینا تو اللہ نے ہور دے دینے سے۔ یہ تو ایک عام وہ ہے کہ ہمارا جو عقیدہ ہے نا، وہ اس طرح کے لوگوں کے اوپر ہمارا ڈپینڈ ہو گیا کہ بابا جی نے کیا ہے، منڈا ہونا ہے تو منڈا ہونا ہے۔ حالانکہ جس کی بیٹی ہوتی ہے نا، وہ پھر آ کے بتاتے ہی نہیں ہے کہ میری بیٹی ہوئی ہے، کیونکہ اللہ کا نظام ہے، اللہ نے دینا ہے، بیٹا دینا ہے، بیٹی دینی ہے۔ لیکن جس کی بیٹی ہوتی ہے وہ آ کے بتاتا نہیں ہے، اور یہ اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں، وہ جس کے بیٹا ہو جاتا ہے وہ بلے بلے کر دیتا ہے کہ یہ بابے نے دیتا ہے۔ تو یہ ہماری کیا نام ہے، عجیب سی ہماری سائیکالوجی بن چکی ہے، اور ہم اصل میں ایشیا میں ہم جو ہے نا وہ ہندوؤں کے ساتھ رہے ہیں زیادہ، اس وجہ سے ہماری جو سائیکو ہے وہ بھی اسی طرح کی ہو چکی ہے کہ یہی جو ہے بابے وغیرہ یہی ہمیں بچے وغیرہ بھی دیں گے اور لڑکے بھی دیں گے، لڑکے دیں گے اور لڑکیاں، ہمارے جو ایشیائی لوگ ہیں ان کا یہ ذہن ہوتا ہے کہ لڑکی نہ ہو لڑکا ہو۔ اس طرح کی یہ چلتی رہیں گی، اور ساری یہ ہماری یہاں پہ، کیونکہ ہم ایسے ملک میں رہتے ہیں اور یہاں پہ تعلیم کم ہے، جس کی وجہ سے اس طرح کی یہ چیزیں چلتی رہیں گی۔ ایک واقعہ جو میرے نانا جی سناتے ہوتے تھے، وہ کہتے تھے کہ ہم لوگ نا، جب وہ اسے دیس کہتے ہوتے تھے انڈیا، جب انڈیا میں رہتے تھے نا، تو یہ جانوروں کو لے جانے کے لیے، کسی منڈی میں لے کے جانے کے لیے نا، یہ جو ہوتی ہیں بسیں وغیرہ یا ٹرک وغیرہ، اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی تھی، پیدل ہی منڈی میں لے کے جانا ہوتا تھا، اور کئی کئی دن چلتے تھے۔ کہتے ایک دفعہ رستے میں جا رہے تو وہاں پہ نا ایک سکھ جو تھا، اس کے گھر میں ٹھہراؤ ہوا، تو اس نے بڑی خاطر مدارت کی، وہ مسلمانوں کی بہت زیادہ قدر کرتے تھے سکھ جو تھے۔ تو اس نے خاطر مدارت کی، اور ساتھ میں رات کو نا ہمارے پاس آ گیا اپنی وائف کو لے کے کہ ہمیں جی دم کر کے دیو، ساڑھے گھر نا منڈا ہوئے۔ وہ ایک عقیدے کی بات ہے، تو دم کر کے دیا، اور ان میں سے وہ نانا جی کہتے ہیں کہ ساروں نے نا کہا کہ یہ ساڈا نا بہت اچھا نیک بندہ ہے، یہ کولوں تسی دم کراؤ، تسی ٹھیک ہوئے نا۔ تو وہ نانا جی کہتے ہیں کہ میں نال نا انہوں نے گالاں کڈی جاواں اپنے نال والوں نوں کہ یہ کنجر مینوں پھسا گئے نے، تو خود بج گئے، خود جا کے سو گیا تو مینوں اتنے پھسا گیا، تو نال میں ایک ایک نا گنڈ دئی جاواں وہ دھاگے یہ اتنے۔ تو گنڈا جدوں گالیاں ساریاں پوریاں ہو گیا تو گنڈا بھی پوریا ہو گیا، میں کہا جی تسی اپنی جڑی بیوی ہے نا یہ گلے چ پا دینا، تو انشاءاللہ اگلے سال منڈا ہوئے گا۔ کہتے جی 1-2 سال گزرے تو ساڈا اس رستے دوبارہ گزر ہویا، تو کہتے اسی بھول گئے سی، لیکن وہ جڑا سکھ سی نا، انہیں دوروں سانوں ویکھ لیا، تو وہ بھجدا آیا، تو کہتے ساڈے سارے دے نا ساہ بھول گیا کہ انہیں نا سانوں جڑی سیدھی گل ہے انہیں کٹنا بڑا ہے، کیونکہ اسی تو انہوں ایویں وہ کیتا سگا کہ گنڈا بن کے دتیاں سگیاں، تو وہ دیکھو کی بنتا ہے۔ تو وہ آ کے کہتے جی ساڈے پیراں چ پی گیا کہ تہاڈی وجہ نال نا اللہ تعالیٰ نے مینوں منڈا دیتے، مینوں 2 منڈے دیتے۔ تو وہ رب دی ذات دے احسان ہے کہ عقیدہ ساڈا جداں دا وا اُداں دی ساڈے اللہ دی ذات بھی بھاگ لاؤندے ہیں، لیکن یہ کہ عقیدہ اچھا ہونا چاہیے ہمارا۔ آج کل جو دور چل رہا ہے یہ فتنوں کا دور ہے، اس میں ویسے بھی ہمارے اوپر عذاب ہیں۔ آج کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں، اور بہت ساری پریشانیاں ہیں جن میں لوگ گرے ہوئے ہیں۔ تو لیکن میرے نزدیک یہ ہے کہ یہ فتنوں کا دور ہے، اس میں آپ لوگ خود بھی بچیں، اوروں کو بھی بچائیں، وگرنہ آخرت میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک عذاب تو رکھا ہوا ہے، اسے جہنم کہتے ہیں، اور جہنم میں ہم جیسے لوگ جائیں گے، کیونکہ ہم لوگ یہ ہے کہ ہم لوگ بہت جلدی اللہ کی بجائے کسی اور پر یقین کر لیتے ہیں، کیونکہ اللہ نے ہمیں ایک قرآن دیا ہے، ایک اللہ نے آخری ہمیں نبی دیا ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی احادیث ہیں ہمارے پاس، اور نماز ہے، ہم انہیں پڑھ لیں اور ہم انشاءاللہ آخرت میں اللہ کے نبی سے بھی ہم کلام ہو جائیں گے، اللہ کے نبی سے بھی باتیں کر لیں گے، اور اللہ سے بھی باتیں کر لیں گے، وگرنہ ہمارے جیسی لوگ ہوں گے جو جہنم میں جا رہے ہوں گے۔
عقیدے کو اپنے کو مضبوط رکھیں اور آخرت پر یقین رکھیں تو انشاءاللہ ہم اللہ کے فضل سے جنت میں جائیں گے، وگرنہ جہنم تو ہمارے لیے بنی ہے، ہمارے جیسوں کے لیے بنی ہے، تو اس کا عذاب جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔